कम नसीब है वो बाप कि सारी दुनिया जनाजा पढ़े और उसका बेटा उसका जनाजा न पढ़े, तो तुम्हारी जिंदगी पर तूफ़ अफसोस है। कमा तदीन तुदान, बच्चा पैदा हुआ तो बाप कान में अजान देने के काबिल न था, और बाप मर गया तो बेटा जनाजा पढ़ने के काबिल न था। ये हाल है। फिर कहते हो कि हम तबाह क्यों रहे, बर्बाद क्यों रहे? कम से कम इल्म दीन इतना सीखो, इतना इल्म दीन सीखो, और अपनी बच्चियों को कि इल्म का माहौल ये हो, इल्म का माहौल कि घर में बच्चा पैदा हो तो अजान हम देंगे, फातिहा हम करेंगे, कुर्बानी हम करेंगे। माज़अल्लाह में उलमा से दूर करने की बात नहीं कर, मैं आपको खुद कफील होने की बात कर, अपने पैरों पे खड़ा करने की बात कर रहा हूं। और दुनियावी एजुकेशन इतना हो कि कम से कम ग्रेजुएट होना चाहिए हर बेटा बेटी। आप कहते हैं मौलाना नौकरियां नहीं मिलती, हम नौकरी के लिए इल्म हासिल कब करते हैं? हमने कभी इल्म का हासिल नौकरी के लिए नहीं किया, हम तो सलाहियतें पैदा करने के लिए इल्म हासिल करते हैं। एक अनपढ़ के खाने का अंदाज और एक पढ़े लिखे के खाने का अंदाज, दोनों में फर्क है। एक अनपढ़ के बोलने में, एक पढ़े लिखे के बोलने में फर्क है। एक अनपढ़ के बैठने में, पढ़े लिखे के बैठने में फर्क है। एक अनपढ़ के सोचने में, पढ़े लिखे के सोचने में फर्क है। बताओ कितना फर्क है? सुन लीजिए। एक हजाम था, उसके दो बेटे थे, एक पढ़ा लिखा था, एक अनपढ़ था। तवज्जो करो, नौकरियों के लिए तालीम नहीं है, इंसान को इंसान बनाने के लिए तालीम है। हजाम के दो बेटे, एक अनपढ़ है, एक पढ़ा लिखा है। हजाम के दुश्मनों ने हजाम को जलील करने के लिए उसके बड़े बेटे जो अनपढ़ जाई था पूछा तेरा बाप क्या करता है? कहा मेरा बाप हजाम है, हजामत करता है। जलील कर दिया बाप को। फिर पढ़े लिखे बेटे के लिए भी मंसूबा बना, इससे भी किसी महफिल में पूछेंगे कि तेरा बाप करता क्या है। अब तवज्जो करना, इल्म की बरकत। जब हजाम के उस पढ़े लिखे बेटे से पूछा गया कि तेरा बाप क्या करता है, तवज्जो, पढ़े लिखों का अंदाज, तेरा बाप क्या करता है, तो उस पढ़े लिखे बेटे ने जवाब दिया जो सबके सरों पे हाथ रखते हैं उनके सर पर मेरा बाप हाथ रखता है। आप शायद नहीं समझ पाए होंगे लेकिन मैं समझाता हूं, ये भी तो पढ़े लिखे न होने की अलामत है। उसने कहा मेरा बाप जो सबके सर पे हाथ रखते हैं उनके सरों पे हाथ रखता है। क्या मतलब? सलीम मियां जो आ रहा है सबके सर पे हाथ रख रहे हैं, अमीनुल कादरी जो आ रहा है सबके सर पे हाथ रख रहा है, मुफ्ती साजिद जो आ रहा है सबके सर पे हाथ रख रहे हैं, अल्लामा फहीम जो आ रहा है सबके सर पे हाथ रख रहे हैं, नकीब महफिल जो आ रहा है सबके सर पे, जो सबके सर पे हाथ रखता है। हिम्मत है तुम में से किसी की सलीम मियां के सर पे हाथ रख दो? है नहीं है। लेकिन यही सलीम मियां जब बाल बड़े हो जाएं, हजाम की कुर्सी पे बैठे, निकाला पगड़ी और हाथ रख के करने लगा ऐसे ऐसे, पता चला जो सबके सर पे हाथ रखता है हजाम उसके भी सर पे हाथ रखता है। पढ़े लिखे बेटे ने कहा, ये नहीं कहा कि मेरा बाप हजाम है, बल्कि क्या कहा, जो सबके सर पे हाथ रखता है उसके सर पे अगर कोई हाथ रखता है तो वो कोई और नहीं है, तन्हा मेरा बाप है। अब बताओ मेरा बाप क्या करता है? पता चला पढ़े लिखों के बोलने के अंदाज में और अनपढ़ों के बोलने के अंदाज में फर्क है। पढ़े लिखों के खाने के अंदाज में, अनपढ़ों के खाने के अंदाज में फर्क है। पढ़े लिखे के चलने के अंदाज में, ये जो लड़के छोकरे हमारे सीना तान कर आधी आधी आस्तीन की बनियान पहनकर रोड पे चलते, ये अनपढ़ और जिहालत की वजह से है। वरना जो पढ़ लिख लेता है, कुरान कहता है वला तमशी फिल अर्दी मरहा, जमीन पे अकड़ के मत चलो। पढ़े लिखे लोग जब जमीन पे चलते हैं तो गर्दन झुकाकर आजिज़ी के साथ चला करते हैं। उनके चलने का अंदाज भी अलग है। जब वो गुफ्तगू करते हैं वइज़ा खातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा, वो हर किसी के मुंह नहीं लगते, वो जाहिलों को देख के सलाम करके गुजर जाते हैं। बड़ी माजरत के साथ अगर आज मोहल्लों में झगड़ा हो रहा है अनपढ़पन की वजह से, जिहालत की वजह से, मियाँ बीवी में नहीं बन रही है जिहालत की वजह से। बताऊं आपको, जब तक बीवी भी पड़ी होती थी और मियाँ भी पड़ा होता था तो जब तक बीवी जिंदा रहती थी उसकी जिंदगी में बुखारा और समरकंद जैसे शहर
اس کی محبت میں بنائے جاتے تھے، اور پڑھا لکھا شوہر بیوی کے مرنے کے بعد اس کی محبت میں تاج محل جیسی عمارت بنایا کرتا تھا۔ جب سے ہم نے پڑھنا لکھنا چھوڑ دیا، آپ کہیں گے وہ تو بادشاہ تھا، میں نے کہا بادشاہ تھا تاج محل بنایا، پڑھا لکھا شوہر تاج محل نہیں بنا سکتا، کم سے کم کوئی غزل تو ضرور نظر کر دیتا ہے، کوئی کلام تو ضرور نظر کر دیتا ہے، اور نہیں کچھ کرتا تو کم سے کم محبت کے چمچل جملے بول دیتا ہے۔ آپ کو پتا ہے پڑھے لکھے شوہروں نے بیویوں کے ساتھ زندگی کیسے گزاری ہے؟ ہننا لباس لکم وانتم لباس لہن، بیوی شوہر کا لباس ہے، شوہر بیوی کا لباس ہے۔ اللہ اکبر، اس شان سے گزارا ہے میرے بھائیوں۔ اس لیے جو کہتے ہو کہ ہم اپنے بچوں کو کیوں پڑھائیں، نوکری نہیں ملتی، ہم نوکری کے لیے نہیں پڑھاتے، ہم بچوں کے شعور، ان کی فکر اور ان کو انسان بنانے کے لیے پڑھاتے ہیں۔ آج کل کے کہا جاتا ہے مولانا پڑھائی بہت مہنگی ہو گئی ہے، میں نے کہا پڑھائی صرف مہنگی ہوئی ہے، کپڑے مہنگے نہیں ہوئے، جوتے مہنگے نہیں ہوئے، موبائل مہنگا نہیں ہوا۔ کبھی شو روم سے یہ کہہ کے پلٹے کہ جوتے مہنگے ہو گئے؟ آج سے 50 سال پہلے کبھی سنا تھا 21,000 کے جوتے، 51,000 کے جوتے، 5 لاکھ کے جوتے کبھی سنا تھا 50 سال پہلے؟ اتنے مہنگے مہنگے جوتے مل رہے ہیں، 50,000 کے، 2 لاکھ کے جوتے۔ بولو خرید رہے کہ نہیں خرید رہے؟ کم سے کم غریب آدمی 5,000 والا تو پہنتا ہی ہے بھائی۔ تو آپ شو روم سے یہ کہہ کے کبھی نہیں لوٹے کہ جوتے مہنگے ہو گئے؟ آپ ٹی شرٹ اور جینس کے شو روم سے یہ کہہ کے کبھی نہیں لوٹے کہ جینس اور ٹی شرٹ مہنگی ہو گئی؟ آپ آئی فون کے شو روم سے یہ کہہ کے نہیں لوٹے کہ آئی فون مہنگا ہو گیا؟ میرے بھائی فون بھی تو مہنگا ہوا، کپڑے بھی تو مہنگے ہوئے، جوتے بھی تو مہنگے ہوئے، کیمرے بھی تو مہنگے ہوئے، شادی ہال بھی تو مہنگے ہوئے، شادیاں بھی تو مہنگی ہوئی، حتیٰ کہ چائے بھی مہنگی ہو گئی، گھی بھی مہنگا ہو گیا، دودھ بھی مہنگا ہو گیا۔ تو مہنگائی کے دور میں دودھ مہنگا ہونے کی بنیاد پر کیا تم نے بغیر دودھ کی چائے پینا شروع کی؟ کیا شکر مہنگی ہونے کی بنیاد پر تم نے بغیر شکر کی چائے پینا شروع کی؟ کیا جوتے مہنگے ہونے کی بنیاد پر تم نے ننگے پیر گلیوں میں چلنا شروع کیا؟ ہر مہنگی چیز کو جب اس کا مقابلہ کرتے ہو تو تعلیم بھی مہنگی ہو گئی ہے، تو بہانہ مت بناؤ، کتنی محنت کرنا پڑے اپنے بچوں کو پڑھاؤ اور بہت پڑھاؤ۔ میں اپنی بہنوں سے کہتا ہوں اگر بہنوں کو چرخہ کاٹنا پڑے تو چرخہ کاٹے، اگر کسی کے گھر میں برتن جھاڑو کے لیے جانا پڑے تو جائے۔ بھائیوں کو کہتا ہوں اگر 8 گھنٹے کی بجائے 16 گھنٹہ محنت کرنا پڑے تو کرو۔ اور مہاریرا مطالعہ کے ہمارے سرکاروں نے، مرشدوں نے پیغام دیا اگر آدھی روٹی کھانا پڑے تو آدھی روٹی کو کھاؤ، مگر اپنے بچوں کو ضرور پڑھاؤ۔ کیا ہے 10 سال صرف محنت کر لو، 10 سال۔ ہندوستان کے مسلمانوں، میں اپنے دل کے درد کے طور پہ تمہیں کہہ رہا ہوں 10 سال، 1 دہائی پورا ملک مل کر ہندوستان میں ہم 30 کروڑ ہے، 30 کروڑ۔ الحمدللہ آپ حضرات کو چاہیے کہ لوگ کچھ کہیں جواب مت دو، لوگ کچھ کہیں جواب مت دو، چھیڑے جواب مت دو، گالی دے جواب مت دو، نفرت کے بدلے میں نفرت کی بولی مت بولو۔ 10 سال تک کے ایجوکیشن پر محنت کرو، دینداری پہ محنت کرو، آدھی روٹی کھانا پڑے تو آدھی روٹی کھاؤ، اپنے بچوں کو پڑھاؤ اور ملک کی ضرورت بنو۔ جو آج تم سے تمہاری وفا کی سند مانگ رہے ہیں، ہاتھ جوڑ کر پیچھے نہ پھرے تو میں غلامی لکھنے کے لیے تیار ہوں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم جانتے ہیں، توجہ، بہت خوبصورت بات کہنے لگا ہوں، آخری میں ٹائم ختم ہو گیا۔ میں نے 1 گھنٹہ گفتگو کرنی تھی، 1 گھنٹے میں 8 منٹ بچے ہیں، میں اتنی گفتگو پوری کرتا ہوں۔ توجہ کریں، دھیان دیجیے، توجہ کریں۔ آج ملک ہندوستانی کی بات نہیں کرتا، پوری دنیا میں، پوری دنیا کی بات۔ اکثر جگہ تمہیں مارا پیٹا جاتا ہے، اکثر ملکوں کے ویزے تمہیں نہیں ملتے، تمہارے نام عبداللہ اور عبد الرحمن دے کے۔ کیوں؟ کوئی پوچھنا نہیں چاہتا، کیوں؟ وہ جانتے ہیں دنیا میں 2 قسموں کے لوگ ہوتے ہیں، ایک بوجھ اٹھانے والے ہوتے ہیں اور ایک بوجھ بن جانے والے ہوتے ہیں۔ بس اس پہ بات پوری کر رہا ہوں، بہت دھیان سے سنو۔ دنیا میں 2 قسم کے لوگ ہیں، ایک بوجھ اٹھانے والے اور ایک بوجھ بن جانے والے۔ جو بوجھ بنے گا وہ اٹھا کے پھینکا جائے گا، جو بوجھ بنے گا وہ اٹھا کے پھینکا جائے گا۔ آسان مثال،
पूरी दुनिया में अब हमारी माँ से ज्यादा कोई हमसे मोहब्बत करता है? बोलो भाई, मिल के बोलो, करता हो तो बोलो। कोई मोहब्बत करता है? नहीं करता। हमने अपने बुजुर्गों से बचपन में सुना है, माँ के दिल में अल्लाह ने बच्चों के लिए वो मोहब्बत डाली है कि माँ मर जाती है, उसकी रूह निकल जाती है, मगर उसके दिल से बच्चों की मोहब्बत नहीं निकलती। उस पर हमारे घरों में एक वाकया बयान किया जाता था जो मैं अपने नौजवानों को बताऊं। आज वो माँ बाप की कदर नहीं करते, उन्वान आ गया तो बता दूं, माँ बाप की इज्जत नहीं करते, माँ बाप को घर का कचरा समझ रखा है। कुत्तों को घर में बिस्तरों पे साथ में लेके सोते हैं और माँ बाप को घर से निकाल के बाहर कर। बिल्लियों के लिए इंटरनेट से खाने मंगाते हैं और माँ बाप को रोटी के टुकड़ों को तरसाते हैं। ये क़यामत की निशानियों में से निशानी। एक जगह मुझसे किसी मुफक्किर ने पूछा कि सैयद ये बता कि लोग कुत्तों को और बिल्ली को अपने बिस्तर में लेके क्यों सो रहे हैं? मैंने और सुबह सुबह झूठे मुंह उठते हैं, कुत्ते को पेशाब कराते हैं, बिल्ली को पेशाब कराते हैं, बिस्किट कुत्तों को खिलाते हैं। मैंने कहा ये अल्लाह के अज़ाबों में से एक अज़ाब है। अल्लाह फरमाता है मैंने माँ बाप से प्यार का हुक्म दिया, तू नहीं करता तो जा, अगर तू माँ बाप से प्यार नहीं करता तो मैंने कुत्तों की मोहब्बत तुझ पे मुसल्लत कर दिया। जो माँ बाप की खिदमत नहीं करता ना, तो जा कुत्ते की खिदमत कर, जा बिल्ली की खिदमत कर। ये हालात हो गए, हंसने की बात नहीं है। बहरहाल माँ की ममता का हाल क्या सुन लो। कहने वाले कहते हैं कि एक लड़के को एक लड़की से प्यार हो गया और उस लड़की से उसने कहा मेरे साथ शादी कर। तो लड़की ने कहा तेरी माँ का दिल अगर तू निकाल करके ला के दे तो मैं तेरे साथ शादी करूंगी। इसने जालिम ने आओ देखा ना ताओ देखा, घर गया, माँ इंतजार में बैठी थी, माँ पे हमला किया और माँ पे हमला करके उसको मारा, उसका सीना चीरा, सीने से दिल निकाला और दिल निकाल करके जब दौड़ते जा रहा था, भागते जा रहा था कि जल्दी से अपनी महबूबा को दिल पेश कर दे, माँ का कटा हुआ दिल। तो जैसे ही जाने लगा जल्दी में ठोकर लगी और ठोकर लगी तो गिर पड़ा, हाथ से माँ का दिल छूटा, धड़कता हुआ दिल छूटा, इसलिए कि इंतकाल को अभी ज्यादा टाइम नहीं हुए थे, अभी जल्दी माँ मरी थी, दिल छूटा। जैसे ही दिल छूटा उठा, संभला और संभलने के बाद जैसे ही अपने कपड़े साफ किए तो माँ के दिल के करीब जाकर उठाता है और उठाता है तो उस दिल से कटे हुए दिल से आवाज आती है, बेटा तुझे कोई चोट तो नहीं आई? ये वाकया सिर्फ इबरत के लिए कहा जाता है, सच कहाँ तक है ये अल्लाह जाने। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं और याद रखना, जो माँ बाप से बेवफाई करे वो किसी का वफादार नहीं होता। उस लड़की ने जब देखा कि वो उसका महबूब दिल लेकर आया है तो कहा मैं तेरे साथ क्या शादी करूं? जो माँ का वफादार न हुआ वो मेरा क्या वफादार हो सकता है? बहरहाल ये माँ की ममता है। लेकिन एक बात याद रखना, बोझ बनते हैं, उतार दिए जाते हैं, उठा दिए जाते हैं, फेंक दिए जाते हैं। मिसाल दे रहा था, जब तक बच्चा 2-3 किलो का 5 किलो का होता है माँ गोदी में उठा के लेके फिरती है। जब बच्चा इतना वजनी हो जाए कि 10-11 किलो का हो जाए, उठाने के काबिल न रहे, बोझ बन जाए, तो माँ भी गोद में लेना, बोलो भाई छोड़ती है कि नहीं छोड़ती? तो बोझ बने तो माँ की गोद से उतारे गए कि नहीं गए? बोझ बने तो बाप की गोद से उतारे गए कि नहीं गए? पता चला दुनिया में 2 किस्म के लोग, एक बोझ बनने वाले और एक बोझ उठाने वाले। एक जरूरत बनने वाले, एक बोझ बनने वाले। तो जो बोझ बनते हैं वो उठा के फेंक दिए जाते हैं और जो जरूरत बनते हैं उनको पाला जाता है, उनको इज्जत से रखा जाता है, उनको संभाला जाता है। आसान मिसाल, बहुत मुश्किल हो रही है उसको आसान। देखो मक्खी 2 किस्म की है। एक हमारी घरेलू मक्खी जो मोहल्ले में भिनभिनाती है, खानों पे बैठती है, गंदगी पे बैठती है, आम पे बैठती है ना। मक्खियां जब बढ़ जाती है तो हम क्या करते हैं? दवाएं लाके मक्खियों को मारते हैं। बोलो भाई मारते हैं कि नहीं मारते? ये मक्खी है, ये क्या है? मक्खी। और एक मक्खी और है, मगर वो मक्खी बड़ी दहशतगर्द है। ये मक्खी तो बड़ी सीधी सादी भोली भाली प्यारी सी है, काटती नहीं, फिर भी मारते हैं। लेकिन वो मक्खी दहशतगर्द है, जिसे शहद की मक्खी कहते हैं। वो काटती है ना तो हाथ सुजा देती है, गाल पे काटती है तो डंक छोड़ के जाती है, मुंह सुजा देती है। लेकिन उस मक्खी को कोई मारता नहीं है, बल्कि उस मक्खी को फार्मिंग बना बना करके लोग पालते हैं। क्या वजह है? कि ये मक्खी हमारे खानों को बैठ
بیٹھ کے کھاتی ہے یہ ہم پہ بوجھ ہے، اور وہ مکھی بوجھ نہیں ہے بلکہ ضرورت ہے، وہ شہد بناتی ہے۔ تو پتا چلا مکھی دونوں ہے، دونوں کی برادری ہے، دونوں کا نام ہے، دونوں دکھنے میں بھی کم و بیش ایک جیسی نظر آتی ہے، لیکن یہ مکھی بولی بھالی ہو کر بھی غلاظت پہ بیٹھ کے، گندگی پہ بیٹھ کے لوگوں پہ بوجھ بنتی ہے، لوگوں کا مفت میں کھاتی ہے، مفت خور ہے، اس لیے یہ ماری جاتی ہے۔ اور وہ مکھی مفت خور نہیں ہے بلکہ لوگوں کی ضرورت ہے، اس لیے پالی جاتی ہے۔ اب پتا چلا اگر دنیا میں عزت کے ساتھ رہنا ہے تو لوگوں پہ بوجھ مت بنو بلکہ لوگوں کی ضرورت بنو۔ اتنی ڈگریاں حاصل کر لو کہ عبدالکلام، اس کا نام عبدالکلام تھا، 1000 تعصب کے بعد صدر جمہوریہ بنانا پڑا کہ نہیں بنانا پڑا؟ کیوں؟ اس لیے کہ وہ صلاحیتوں کا مالک تھا، اس نے ہندوستان کو اتنی طاقت عطا کی تھی۔ بس میں بھی تمہیں اتنی بات کہنا چاہتا ہوں، اپنے بچوں پر محنت کرو تعلیم کے حوالے سے۔ جتنا ٹیلنٹ ہمارے بچوں کے پاس ہے کسی کے پاس نہیں، کیونکہ ہمارے سینوں میں قرآن ہے، قرآن کی برکت ہے، ہمارے سینوں میں رسول اللہ کا عشق ہے، اس کی برکت ہے۔ اس لیے اپنے بچوں کو پڑھاؤ، بچیوں کو پڑھاؤ، خوب پڑھاؤ، مدرسے میں بھی پڑھاؤ، اسکول میں بھی پڑھاؤ۔ اور جاتے جاتے اینڈ کرتے کرتے یہ کہوں کہ جو مالدار مسلمان ہیں، میری ان سے گزارش ہے، بس یہ برا لگے گا آپ کو لیکن معاف کر دینا، نہیں معاف کر سکتے تو کوئی بات نہیں، میں اپنی بات ضرور کہہ جاؤں گا کیونکہ میں پیشہ ور آدمی ہوں، اس لیے حق بات کہہ جاؤں گا۔ مالدار لوگوں سے گزارش ہے، اگر 5 فیکٹری بنانے کا آپ کے اندر کیپیسٹی موجود ہے تو 5 فیکٹریاں بنانے کی بجائے 3 بناؤ، اور 2 کی رقم بچا کر اچھے اسکول اور اچھے کالج بناؤ۔ اسکول اور کالج اچھی خدمت بھی ہے، اچھا بزنس بھی، پیسہ کماؤ اس سے۔ اور دوسری آخری بات، جو تنظیمیں اور تحریکیں ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ جلسوں پر لاکھوں روپے خرچ کرنے کی بجائے تعلیم پر لاکھوں روپے خرچ کرنے کی کوشش کریں۔ ہم لوگوں کو کہتے ہیں دیکھو ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں، میری بات صرف سنجیدگی سے سننا۔ الحمدللہ میں سنی ہوں، اس کی سند لینے کے لیے مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس لیے کوئی دین کا ٹھیکیدار نہیں ہے دنیا میں۔ ایمان کی سند گنبد خضرا سے ملتی ہے، اتنا یاد رکھنا۔ اور ہمارا عقیدہ ہے انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام۔ للہ الحمد، میں دنیا سے مسلمان گیا۔ دشمن احمد میں شدت کیجئے، ملحدوں کی کیا مربت کیجئے، غیظ میں جل جائیں بے دینوں کے دل، یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے۔ شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب، اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے چرچا انہی کا صبح و شام، جانے کافر پر قیامت کیجئے۔ ایک گزارش ہے، جو بچے ان پڑھ ہیں، بچیاں ان پڑھ ہیں، ان کے لیے تنظیمیں، تحریکیں اور ہم کیا کر سکتے ہیں؟ یہ تو بزنس مین لوگوں کے لیے میں نے بتا دیا کہ کماؤ اور پڑھاؤ۔ آپ کیا کر سکتے ہیں؟ پیر صاحب کا عرس کرتے ہو، کرو، منع نہیں کر رہا ہوں، لیکن پیر صاحب کے عرس میں جو قوال اور قوالن کو بلا کر مقابلے کرا کے لاکھوں روپے ان پہ لٹا دیتے ہو، وہ پیسے بچا لو۔ 1-1 لاکھ روپے کی چادریں جو اپنے پیر کے مزار پہ چڑھاتے ہو، 1000 کی چڑھا کے 99 ہزار روپے بچا لو، اور اپنے پیر کے نام سے ایک اچھا اسکول قائم کر دو، ایک اچھی یونیورسٹی قائم کر دو، ایک اچھا کالج قائم کر دو۔ پیر صاحب کو پھول چڑھانے سے جتنے فائدے ہوتے ہیں ادھر ختم کر دو، اب تو کچھ نہیں۔ بہت اہم بات، میں عرفانی حقانی نورانی تقریر یاد کر کے نہیں آتا ہوں میرے بھائی، کہ رٹ کیا ہوں تراوی کی طرح جو چاہے پڑھ کے سنا دو نہیں۔ آپ جیسا ماحول کریٹ کرتے ہیں نا، پھر وہ ذہن میں باتیں مضامین آتی ہے تو میں پیش کرتا ہوں۔ ہاں تو کوئی بات نہیں، میں اسی پر تو بات کر رہا ہوں، آپ بار بار پلٹتے ہیں۔